अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि जो आपने थंबनेल देख लिया होगा तो थंबनेल से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आज की जो वीडियो है वो स्पेशली जीप के मतलब है। तो जीप का जो सफ़र होता है उसमें आपको स्पेशली फ्रंट सीट मिल जाना, और वो भी हमारे रूट पे, इम्पॉसिबल थिंग दैट इज़। सो नाजरीन, जैसे कि आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि इस टाइम फ्रंट सीट से मैं वीडियो कैप्चर कर रहा हूँ, और यकीन माने मुझे मेरी यादाश्त में बहुत कम दफ़ा इस तरह हुआ है कि मुझे फ्रंट सीट मिली हो। बहरहाल ये थी एक मजाक वाली बात, क्योंकि बेसिकली जो लेडीज़ सीट होती है तो वो रिज़र्व ही लेडीज़ के लिए होती है फ्रंट सीट, तो दैट्स वाई मैं मजाक कर रहा था। लेकिन माशाल्लाह से आपको व्यूज़ चेक करवाने का इससे बेस्ट तरीका और कोई नहीं है। फ्रंट सीट से आप कैप्चर ज़्यादा कर सकते हैं, और ये है मनीर भाई जो कि मेरे तायाजाद भाई भी हैं और गाड़ी के ड्राइवर भी। सो नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को महसूस हो रहा होगा, आवाज़ थोड़ी म्यूट इसलिए की हुई है क्योंकि आपको बेवजह का शोर सुनाने का मेरा बिल्कुल भी कोई मूड नहीं। सो यहाँ पे बैठ के मुझे गुफ्तो शनीद करने से थोड़ा सा अजीब लग रहा था। हम लोग पहुँच चुके हैं पीमा हॉस्पिटल के सामने, तो यहाँ तक मैंने आना था बेसिकली, और यहाँ से आगे एज़ यू नो मैंने जैसे पहले भी बताया हुआ है कि यहाँ से आगे के लिए सीट ऑलरेडी रिज़र्व पहले से थी। सो दैट्स वाई मैं फिर यहाँ से उतर गया था, थोड़ी देर यहाँ पे बैठा और फिर हमेशा की तरह अपने पुराने अड्डे पे पहुँच गया, जहाँ हम लोगों की किस्मत और हमारा नसीब, क्योंकि हमारी रोड काफ़ी ज़्यादा ख़राब है जिस वजह से हम लोगों को आलमोस्ट यहाँ पे लटक के आना पड़ता है हमेशा के लिए। खैर ये तो हमारी किस्मत है, इसमें किसी को क्या दोष देना। बहरहाल आप लोग हमारी जीप की कंडीशन देखें और हुकूमत से एक इल्तमास करते हैं कि काइंडली बहुत बहुत मेहरबानी होगी आपकी कि हमारी रोड के मतलब कुछ ना कुछ किया जाए। बहरहाल इन बातों को करते हैं साइड पे, आपको बेहतरीन व्यूज़ दिखाते हैं माशाल्लाह से। आप एंजॉय करें, हमारी वीडियो देखें। और यहाँ पे अक्सर और बेशतर मैंने साथ में थोड़ी बहुत गुफ्तगू शनीद करने की कोशिश की हुई थी, लेकिन क्योंकि बेसिकली रश बहुत ज़्यादा होता है, सो उस वजह से थोड़ा सा मतलब आपको उस तरह वीडियो में आपको मज़ा नहीं आता, इस वजह से मुझे साउंड करना पड़ा म्यूट, जिस वजह से थोड़ा सा मतलब उस तरह का मज़ा नहीं आ रहा होगा। लेकिन ये के साथ साथ जो कमेंट्री होती है उसका एक अलग ही मज़ा होता है। बहरहाल तो नाजरीन, मैंने आपको जैसे कि आपने थंबनेल में देखा भी होगा जीप का सफ़र, जीप हमारी, और स्पेशली एक चीज़ आपको बहुत मज़े की बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों में से किसी ने ये सफ़र किया हुआ हो तो आपको पता होगा कि खड़े होके और बाकायदा पूरा सफ़र आपने इसी तरह इन डंडों को पकड़ के करना होता है, तो जो हालत हो जाती है इंसान के बाजू टूटने लग जाते हैं, तो उस वजह से थोड़ा सा मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन ये है कि ऑल ओवर हमारी किस्मत है, तो इसमें किसी को क्या दोष देना। बहरहाल बहुत ही मज़े का सफ़र होता है। आप लोगों से अक्सर और बेशतर लोगों ने सफ़र किया भी होगा जीप का, तो जिस बंदे ने नहीं किया तो वो काइंडली कमेंट करके ज़रूर बताए कि आप लोगों में से किसी बंदे ने इस तरह का सफ़र किया हुआ है या नहीं किया हुआ। और ये देखें माशाल्लाह टनल के अंदर से भी अच्छा मज़े की बात यह है कि अगर आप बारिश में सफ़र करें तो आपके लिए राहत का समा पेश करता है ये टनल, वरना आपकी हालत ख़राब हो जाती है। सो नाजरीन, हमेशा की तरह एक और रिक्वेस्ट लेकर फिर हाजिर होता हूँ। अगर किसी बंदे ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब, और बेल आइकन के निशान को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। तो थैंक यू वेरी मच। सो नाजरीन, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि बल खाते हुए दरिया साथ साथ पुरकशिश मंजर पेश कर रहे हैं। सो नाजरीन चेक करें, आपको इंतहाई लुत्फ़ अंदोज़ सफ़र मिलेगा। सो माशाल्लाह से देखें जी वीडियो, आगे मैं आपको साथ साथ बताता रहूँगा। हाँ जी, तो नाजरीन देखें, मैंने माइक लगा के बात करने की कोशिश की थी, लेकिन शोर बहुत ज़्यादा होता है, उस वजह से मेरी किसी भी बात की कोई भी समझ नहीं आई होगी। खैर तो बात करते हैं थोड़ा सा जो किराया होता है हमारे जीप का। तो वो ये होता है कि क्योंकि हमारी रोड भी बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और अखराजात को मिला के तो इस तरह काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं अखराजात। तो टोटली हमारा जो आने का किराया है, यानी कि घर से मुजफ्फराबाद तक, वो होता है 150, और जो वापसी का होता है वो होता है 200।
بہرحال یہ چیزیں تو مینٹین کرنی پڑتی ہیں، بہرحال اس کے باوجود بھی انہیں پھر بھی کچھ نہیں بچتا، کیونکہ کافی لمبا سفر ہے اور صرف یہی نہیں ہوتا کہ صرف ڈیزل پیٹرول وغیرہ کے اخراجات ہوتے ہیں، اس کے علاوہ بھی گاڑی کی کافی سارے اخراجات ہوتے ہیں جنہیں مینٹین کرنا پڑتا ہے۔ بہرحال ان باتوں کو بھی کرتے ہیں سائڈ پہ، آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ اس ٹائم ہم لوگ پہنچنے والے ہیں سگڑی کے مقام پر، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ جیسا کہ دراصل تھوڑا سا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ فون کو اس طرح بندہ مینٹین نہیں کر سکتا، آپ ویڈیو ہل جل رہی ہوگی اس طرح انجوائے بھی نہیں کر پا رہے ہوں گے آپ لوگ، لیکن کیا کر سکتے ہیں، جیپ کا سفر تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، سنگل ہینڈڈ کیمرہ بھی ہولڈ کرنا، پھر ساتھ میں نے کوشش کی تھی کہ مائک کو بھی ساتھ ساتھ ہینڈل کر سکوں، لیکن اس کی آواز کو خاص بہتر ریکارڈ نہیں ہوئی، جس وجہ سے پھر مجھے دوبارہ وائس اوور کرنا پڑ رہا ہے۔ خیر ان باتوں کو بھی رکھتے ہیں سائڈ پہ۔ تو ناظرین اس ٹائم ہم لوگ پہنچ چکے ہیں جی لنگر پورہ کے مقام پر، جو پیچھے آپ لوگ ویوز دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے یہ لنگر پورہ کے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ سے بہترین پل، اس کی تو مثال نہیں ملتی نا، ہمارے ایریا میں سب سے خوبصورت پل اسے کہہ سکتے ہیں آپ، اور اس کی کنسٹرکشن جو ہے نا وہ انتہائی بہترین طریقے سے کی گئی ہے، اور اس کا جو جوڑ وغیرہ ہے اس کو بھی اس طرح سے مینٹین کیا گیا ہے کہ آپ کو حیرت انگیز طریقے سے آپ پیچھے دیکھ بھی سکتے ہیں، ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے، اور یہاں کی خوبصورتی میں 4 چاند لگانے والا یہ پل ہے، جس وجہ سے کافی زیادہ مشہور ہے۔ اس کے ساتھ ایک لکڑی والا پل بھی تھا جو کافی عرصہ پہلا تھا، وہ بند کر دیا گیا تھا، ریزن کا تو خیر مجھے نہیں پتا، لیکن یہ تھوڑا سے فاصلے پر دوبارہ لگایا گیا پل۔ سو ناظرین ہم بھی اپنی منزل مقصود تک پر پہنچنے والے ہیں تھوڑی دیر کے اندر۔ پیچھے آپ ویوز چیک کریں ماشاءاللہ، پہاڑوں کے وہ ایک عجیب سے سما بنا ہوا، اور دیکھیں ہماری جو سواریاں وہ بھی کافی زیادہ لطف اندوز ہو رہی ہیں، دیکھ سکتے ہیں تقریباً ہمارے زیادہ تر فیملی ممبرز ہی ہوتے ہیں، باقی کوئی ریلیٹیوز وغیرہ کوئی تھوڑے بہت ہوتے ہیں، لیکن میں کہنے کا یہ مطلب تھا کہ یہ جن دنوں کی ویڈیو ہے ان دنوں پانی تھوڑا سا شارٹ ہوا تھا، تو یہ ایک جگہ ہے یہاں پہ قدرتی چشمے، اس کے متعلق بھی میں نے ویڈیو ایک بنائی ہوئی ہے، اگر آپ میں سے کسی بندے نے نہیں دیکھی تو اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اگر وہاں سے آپ کو نہیں ملتی تو آپ میرا اکاؤنٹ وزٹ کریں، وہاں سے آپ کو اس کی بہترین ویوز اور بہترین ویڈیو مل جائے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ قدرتی پانی ہے اور بہترین طریقے سے بہہ رہا ہے، اس کا ایک الگ ہی سرور ہے، آپ وزٹ کریں اس جگہ پہ، آپ کو ماشاءاللہ سے بہت زیادہ انجوائے کرنے کو ملے گا۔ سو ناظرین جیسے کہ آپ لوگوں کو محسوس ہو رہا ہوگا کہ ہم لوگ اس ٹائم اپنی منزل مقصود یعنی کہ فی الحال کرولی تک پہنچنے والے ہیں، کیونکہ کرولی سے اوپر والی جو روڈ ہے اس کی میں نے اس سے پہلے بھی 2 ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں، تو اس وجہ سے میں نے زیادہ تنگ کرنا گوارا ہی نہیں سمجھا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، بہت بہت شکریہ ویڈیو واچ کرنے کے لیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم، اللہ حافظ۔